बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, उर्दू खबरनामा लेकर मैं अरशद भट्ट आपके सामने हाजिर हूँ। नज़र डालते हैं आज की अहम खबरों पर। जम्मू कश्मीर के वजीर आला ने वाज़िया किया है कि अवाम से जितने भी वादे किए गए हैं उन्हें हर हाल में पूरा किया जाएगा। वजीर आला ने मजीद क्या कुछ कहा, आइए सुनते हैं। सर मोर पावर्स दिए गए आपको, उस पर थोड़ा सा बताएं। कौन से पावर दिए गए? किसने दिए पावर? ना मुझे नहीं पता आप किस पावर की बात कर रहे हो। हमारे पास एक साल पहले जितना पावर था फिलहाल उतना ही है, और पावर की हम उम्मीद कर रहे हैं। इसलिए तो हम स्टेटहुड पे जोर दे रहे हैं, क्योंकि वो जम्मू कश्मीर के साथ किया हुआ एक वादा है, जो वादा पूरा होना चाहिए। हम तो सोच रहे थे कि पहले साल के अंदर अंदर ही मरकज की हुकूमत अपना ये वादा पूरा करेगी, लेकिन चलिए किन वजूहात के बुनियाद पर जम्मू कश्मीर को आज भी स्टेटहुड से महरूम रखा गया वो मरकज और बीजेपी वाले ही बता सकते हैं, लेकिन हम अपनी कोशिशों को छोड़ेंगे नहीं। जहां तक आपने दरबार मूव के हवाले से बात की, मैंने पहले दिन से मैं कहता आया कि यूटी होते हुए जितने हम अपने लोगों के साथ किए हुए वादे पूरे कर सकते हैं हम कर लेंगे। इस सिलसिले में चाहे रिजर्वेशन को रिव्यू करके उसमें तब्दीली लाना, कैबिनेट सब कमेटी जिसकी निगरानी सकीना यत्तू साहिबा कर रही थी, उन्होंने अपना काम मुकम्मल करके अपना रिपोर्ट कैबिनेट के सामने पेश किया। कैबिनेट ने उस रिपोर्ट को मंजूरी दी। अब डिपार्टमेंट के तरफ से कैबिनेट का मेमो तैयार किया जा रहा है, उसको बाय सर्कुलेशन हम मंजूरी देके एलजी साहब के पास भेज देंगे। वो एक वादा था हमारा लोगों के साथ। इसी सिलसिले में दरबार मूव को दोबारा शुरू करना, ये भी एक वादा हमारा लोगों के साथ था। लगभग 3 हफ्ते पहले जब कैबिनेट की मीटिंग हुई, उस मीटिंग के दौरान ये फैसला लिया गया। वो फैसला एलजी साहब को भेजा गया। जैसे ही एलजी साहब का दस्तखत फाइल पे हमें वापस मिला, हमने वो ऑर्डर जारी किया है, और 2021 के बाद दोबारा जम्मू और श्रीनगर को इस दरबार मूव के जरिए जो है जोड़ा जा रहा है। जिस तरह कल बापा मुफ्ती ने कहा कि जो राज्यसभा की मैंने राज्यसभा और खासकर महबूबा मुफ्ती साहिबा के बयान को लेके मुझसे इसमें जम्मू में पूछा गया, और मैंने जम्मू के प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान अपने जवाब में यही कहा जो मैं आज फिर दोहराऊंगा। असेंबली में कौन सा बिल आएगा और कौन सा नहीं आएगा, इसका फैसला स्पीकर साहब करेंगे, लेकिन कोई ऐसा बिल हाउस के सामने आए जिससे जम्मू कश्मीर के लोगों को फायदा होगा, मेरी हुकूमत उस बिल में कोई रुकावट पेश नहीं करेगी। लेकिन मैं यहाँ से या कोई ऑनरेबल मेंबर असेंबली का स्पीकर साहब को डिक्टेट नहीं कर सकता कि कौन सा बिल आना चाहिए और कौन सा नहीं आना चाहिए। बिल लाने का एक प्रोसीजर होता है, एक तरीका होता है। जो भी अच्छे बिल होंगे उन पे हम जरूर जो है मदद करेंगे। सर लैंड राइटर्स बिल वो कह रहे हैं, लैंड राइटर्स बिल हम लाएंगे। जो भी बिल, उस तरह का बिल तो मेरे भी एक साथी ने लाया है, तनवीर सादिक साहब का भी एक इसी तरह का बिल है कि जो हमारा पुराना कानून था 2019 से पहले, जिसको 2021 में तब्दील किया गया, लैंड ग्रांट्स एक्ट, उसको दुरुस्त किया जाना चाहिए। अब मैं नहीं जानता हूं कि तनवीर सादिक साहब का बिल हाउस के सामने आएगा या नहीं आएगा। इसी तरह जो बिल पीडीपी के तरफ से तैयार होके भेजा गया है, क्या वो आएगा या नहीं आएगा, उसका एक प्रोसीजर होता है। लेकिन अगर आ जाएगा, मेरी हुकूमत उसमें कोई रुकावट नहीं बनेगी। प्रीपेड मीटर्स लग रहे हैं, यानी कि बिजली प्राइवेट हो रही है। नहीं, सॉरी, प्रीपेड मीटर इज नॉट प्राइवेटाइजेशन। प्रीपेड मीटर इज नॉट प्राइवेटाइजेशन। प्रीपेड मीटर इज ओनली अ मीटर। जब आप अपने प्रीपेड स्मार्टफोन से, प्लीज टेक इट अवे फ्रॉम द स्पीकर, जब आप अपने प्रीपेड स्मार्टफोन से परेशान नहीं होते हो तो आप प्रीपेड बिजली मीटर से परेशान क्यों हो? है तो वही चीज। आप पहले पैसा भरते हो, फिर मोबाइल इस्तेमाल करते हो। बिल्कुल इसी तरह आपके यहां मीटर लगेगा, आप पैसा भरिए,
اور بجلی استعمال کریے, اس میں پریشان ہونے کی کیا. اور میں معافی چاہتا ہوں, آپ کے سوال سے ایسا لگتا ہے جیسے یہ میٹر صرف جموں میں لگ رہے ہیں. یہ میٹر سب جگہ لگ رہے ہیں. میری بہن کے گھر میں گپکار پہ اسی طرح کا پری پیڈ سمارٹ میٹر لگا ہوا ہے. میری آنٹی کے گھر پہ, بالکل میرے گھر کے دوسرے طرف, ان کے گھر میں پری پیڈ سمارٹ میٹر. وہ اپنے فون پہ چیک کرتی ہیں کہ کریڈٹ بیلنس کتنا ہے. جب کم ہونا شروع ہو جاتا ہے وہ اپنے میٹر میں اور پیسہ چڑھا دیتی ہیں اور بجلی استعمال کر جاتی ہیں. اگر میرے رشتہ دار یہ کر سکتے ہیں اور انہیں کوئی پریشانی نہیں ہے, عام یہاں باقی لوگوں کو اس چیز کی پریشانی کیوں؟ عمر صاحب روحانی فرام دا نارتھ لائنس. میرا سوال آپ سے ہے کہ آپ نے خود ڈیلی ویجز کو بھروسہ جتایا تھا کہ آپ ایک کمیٹی بنا رہے ہیں. 19 سپٹمبر کو اس کی میعاد ختم ہو گئی ہے, تو وہ سوال کرے کہ پبلک ڈومین میں وہ رپورٹ کب آئے گی. سیکنڈلی دا کوشچن از اٹس ریلیٹڈ ٹو دس کہ پینڈنگ ویجز, جاوید رانا صاحب نے ان سے بھروسہ جتایا تھا کہ پینڈنگ جو ویجز ہے اس کی پہلی قسط ریلیز ہوگی اپریل میں. ہم نے دیکھا فلیش فلڈز آ گئے, یہ سب آ گئے. تو کیا آپ کی سرکار ان کی ویجز ریلیز کرنے کی کچھ سوچ رہی ہے جو پینڈنگ ہے 72 منتھس کی پی ایچ ڈی؟ نہ, وہ جاوید رانا صاحب سے آپ کو پوچھنا ہوگا. انڈیویجول ڈپارٹمنٹس کی کیا پالیسیاں ہیں, کیا یہ ہے, وہ اس پہ میں آج بات نہیں کر سکتا ہوں. جہاں تک یہ چیف سیکرٹری صاحب کی نگرانی میں جو کمیٹی بنی ہے, انہوں نے اپنا لگ بھگ اپنا رپورٹ تیار کیا ہے. اس رپورٹ کو فائنل شیپ دے کے جب وہ ہمارے سامنے پیش کریں گے تب بھی میں آپ کے ساتھ شیئر نہیں کروں گا, کیونکہ وہ رپورٹ جو ہے وہ ہاؤس کی پراپرٹی ہوگی. وہ کمیٹی بنی کیونکہ اسمبلی میں ایک کمٹمنٹ ہوا, تو سب سے پہلے وہ رپورٹ جو ہے وہ اسمبلی کے سامنے آئے گی, اس کے بعد پھر آپ لوگوں کو دیا جائے گا. ادھر سجاد غنی لون نے وزیر اعلیٰ کی جانب سے کیے گئے دعووں کو جھٹلاتے ہوئے کہا کہ بطور وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ پوری طرح سے ناکام ثابت ہوئے ہیں. سجاد لون نے مزید کیا کچھ کہا, آئیے سنتے ہیں. السلام علیکم جناب, آز چھس بہ تہ برو کن محسوس کم تین ون کلپ سی ایم صاحب آسے پریس کانفرنس آز کہ اخ وری ہسا گو پور تمو کیا کیا کور. ات مز گو وچم کہ سی ایم صاحب ذرا تھوڑا ناراض گمت, شرارتس مز ونان کہ ہے تہ کیا گو کیاز لگیو نہ سمارٹ میٹر. یل تہ سمارٹ فون چھو گر یا تھی پری پیڈ بران چھو گڑ پتہ ہیکان فون استعمال کرت, بجلی کیاز کریو نہ ات پہ. پتہ تم برو کن ونان ات مز کہ مے چھنا گر کن مے چھنا گر سمارٹ میٹر, میان رشتہ دارن چھنا سمارٹ میٹر. سی ایم صاحب تھی پوز ونان, مگر اکی گزارش, الیکشن برو ونو تھی کیسا سمارٹ میٹر, میں دیکھتا ہوں کون سمارٹ میٹر لگائے گا. میں امیک ویڈیو اگر تھی ونیو بہ سوزو تھی. الیکشن برو کرو تھی کتھی کھری میٹر, الیکشن برو ونو تھی سیود 2 یونٹ فری. امیرس رائے مت دن, غریبس رائے مت دن. فائنلی دوپو اے وائی, ونیک تین گو اخ وری, ون چھن کنس تہ ملیومت کن تہ قسمچ کت بجلی فری. اور یتھے یوت نہ کی لوڈ بڑوک, گامن مز بڑوک لوڈ. گو اگر کنس 7 شیت تمس آئی 15 شیت. میں ون تہ یہ شرارت کت پہ کران. ٹھیک لوگ ام موجود رٹان پتہ ونان تکیاز تمن باسان تہ یہ الیکشن برو ونو یہ تھی ونکس ونان ات آسمان زمین کا فرق. ات قشر پہ ونان اپز ونو. بی ون تہ میں کت اک, ستیہ پال ملک صاحب اس گورنر, تم تہ کور شروع بھائی یہاں قالین ہے لوگوں کے پاس, یہاں سمارٹ فون ہے لوگوں کے پاس, ثلوک تصریف آمد دن قشر. ٹھیک ونان میان رشتہ دارن یا تہندین رشتہ دارن, ویسے مین غریبی, مگر بہرحال بہ دپ تمن سمارٹ فون لاگن اور 90% تمن کوشرن نمن آمدنی 1,000 روپیہ تہ چھ کی. یہ کن ثہ تمس بادشاہ سند پہ کت کران. تمس دوپک بادشاہ سلامت کہت ووت, دوپنک اخ سل رنیو کم پتہ کیا گو. یہ زیادتی ہے. اکوئی ڈیمانڈ ہے, تھی ونزو گوڑ, بی مہ کریو شرارت. تھی ونیو سیود آ مے وون اپز, تھی کیا کریو آپ کے پاس پاور. مگر اخ کت ونے ات مز سی ایم صاحب, تہ تگان کوشچن ووٹ, چھ ساتھ اس تگان. یو نو اٹ, آپ کو آتا ہے ان سے ووٹ لینا ڈنکے کی چوٹ پر. مگر بہرحال قشر بایا اخ کت ون یہ تھی یاد, اس بجلی قسط یہ ساروی کھت بوڑ دھوکہ. بہ ونان یمو ریٹ بڑھائی مت,
मतलब गो इत पठन ये मीटर की तत अगर कह शत दोपासे चोस 1 किलोवाट लोड वो गई 2 किलोवाट वो गई 1500 रुपये वरी गो ये पृसोक दपा वन गो वरी 5 वहर पृसो मगर सीएम साहब पृसो 5 वहर असी कत तम जवाब इस वरियस तुम कह 200 यूनिट कंस फ्री दितु न कह तुम बरवा उमन यह पोस वापस तुम करू रियम्बर्स यह पोस दीवा तुम अमिस गरीबस वापस कि बाया अस लोग टाइम पॉलिसी बनानस रट सन वरी गो पगह जन लागक लास्ट कन 2 रतन दपक हे वो मे कोर ना प्रॉमिस पूर तिमा चले यह 5 वरियन किस प्रॉमिस बे ब्या कत यह सोलर तुम वनान असा लोग सोलर सह गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आपका क्या लेना देना है उसमें सो कशिर बाया कत वन सोलर छा नशा मैं वन मैं ओत्र कशिर बाया फ्री बिजली मिले न मिले लेकिन मीटर जरूर मिलेगा और मिलेगा प्रीपेड जब तक पूसा नहीं डालोगे तब तक बिजली नहीं चलेगी खैर अल्लाह ताला थोनो वारवत बंद इन वोल खबर सरान कि पे कर मीन बय तिन पाए बाखुदा की 30 द्रोजी बिजली मासला दरी असना मीरवाइज मौलवी उमर फारूक ने आज जामिया मस्जिद में अवामी इज्तिमा से खिताब किया। आइए सुनते हैं कि पगह यमिस हस्ती हुन यौम विसाल तो उर्स यमन सत सारनी कशर मुसलमानन अ खास नस्बत अ खास अकीदत सह गो अलमदार कश्मीर हज़रत शेख नूरुद्दीन नूरानी रहमतुल्लाह यमन लोल सान वनान शेखुल आलम युंद कलाम कशिर ज़बान मज यहिंद शुरुक यहिंद शायरी यह कह आम शायरी छन की यह सह कलाम युस खुदायस तो ईमानस तो रसूल खुदायस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नज़दीक निवान पन्ने मादरी ज़बान मज कुरान हदीस युस तिमो पन्निस कलामस अंदर शीरी कलामस अंदर युस परान मस्जिदन मज खानकाहन अंदर दरगाहन अंदर लोल सान मुहब्बत सान वाइज परान सामिअ परान अल्हम्दुलिल्लाह ये रिवायत पतमो 7 वरियो पे कायम तो दायम इंशाअल्लाह यमन सारी खराज तहसीन अदा करान अल्लाह ताला दस दुआ कि अल्लाह तबारक व ताला युस पज पट मुल्क कश्मीरुक हादी ओस यानी कुरान मजीद अरबी पट गो नाजिल अम पत वनान कि मौलाना रूमी सुन कलाम सह कुरान मजीद फारसी पट वनो कि शेखुल आलम सुन कलाम सह कुरान मजीद कशिर पट यमो खास कर दावत दित तमिच नफ्स की इसलाह कि यह मुसलमान पन नफ्स शेर पन पान शेर अम पम तालीमात सान खतर सान नौजवान नस्ल खतर इंशाअल्लाह मशअल राह दीन तौफीक इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व ताला तथ वत पे पकन ये वत रहनुमाई तो रहबरी कर हजरत अलमदारी कश्मीर रहमतुल्लाह अलैह इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह नव जुमा प्रोग्राम वाज तबलीग सारे शरीफस अंदर इंशाअल्लाह चूँकि वारिया वक्त गो युस रिवायत कायम गमच तन गो तथ गो छन पतमो 10 वरियो पे तत वाज पढ़ित कह मगर इंशाअल्लाह आज तत बे दावत आमज तो तत लुकन इसरारस पे इंशाअल्लाह 9 जुमा युस 24 अक्टूबर इंशाअल्लाह परो वाज तबलीग ईदिस आस्थान आलियस अंदर इंशाअल्लाह यमन अल्लाह ताला तौफीक दी तुम कर कोशिश इंशाअल्लाह तत परो युंद यह पैगाम तौहीदुक पैगाम दीनुक पैगाम सन्नतुक पैगाम इखलासुक पैगाम तो रवादारी तो मुहब्बतुक पैगाम हजरत शेख सुन इंशाअल्लाह अत पे त्राओ मुफस्सल रोशनी इंशाअल्लाह।